बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुवा आहलु सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम तमाम ख़वातीन व हज़रात और मेरे अज़ीज़ तलबा व तलबात, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से खैरियत से होंगे। बेटा, जो स्टूडेंट PMA 151 की तैयारी कर रहे हैं उनको चाहिए कि इस लेक्चर को शुरू से लेकर आखिर तक बिलखुसूस देखें, और वो तमाम स्टूडेंट जो एयरफोर्स की, नेवी की, ASF की, ANF की, पुलिस की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उनको भी इस लेक्चर को बिलउमूम देखना चाहिए। इसमें जितने भी क्वेश्चंस मैं लिखवाऊँगा वो आप याद करें, आपके इंटरव्यू में और टेस्ट में ये क्वेश्चंस आ सकते हैं। सबसे पहले मेरा जो व्हाट्सएप नंबर है ये आप लिख लें 0323916191। इस नंबर पे अपना नाम और सिटी का नाम मुझे व्हाट्सएप करें, मैं अपने ग्रुप का लिंक आपको सेंड करूंगा, आप ज्वाइन कर लीजिएगा। और जो भी ग्रुप में मैसेज मिलते हैं आपको फ़ायदा देगा, ज़रूर आप उन लिंक्स को भी देखा करें और मैसेज सुना करें, इंशाल्लाह मोटिवेट होंगे और मोटिवेशन मिलती रहेगी। ज़रूरी नहीं कि आप पाकिस्तान आर्मी नेवी एयरफोर्स के लिए टेस्ट दे रहे हैं तो ग्रुप ज्वाइन करें, किसी भी उम्र का शख्स ग्रुप ज्वाइन कर सकता है। इसके अलावा जिन बच्चों ने नोट्स मंगवाने हैं इनिशियल टेस्ट के, PMA 151 के नए नोट्स बना लिए मैंने, तो मेरे नंबर पे व्हाट्सएप करें या कॉल करें, मैं आपको तरीका बताऊंगा कि नोट्स कैसे मंगवा सकते हैं। बाई हैंड भी ये नोट्स मेरे से आप ले सकते हैं, अगर रावलपिंडी में मौजूद है तो मेरे से अकेडमी आके मुलाकात भी करें और नोट्स मेरे से बाई हैंड लें। इसके अलावा जो बच्चे मिलिट्री कॉलेजेस के लिए टेस्ट दे रहे हैं, मिलिट्री का जेलम, मरी और सुई, इसके अलावा कैडेट कॉलेजेस की तैयारी कर रहे हैं, उनको चाहिए कि अकेडमी का रुख करें, तैयारी करें आके, और उनके नोट्स भी हम तैयार कर रहे हैं और बहुत जल्द उनके नोट्स तैयार हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला। अकेडमी आएंगे तो यहाँ पे ज़्यादा फ़ायदा होगा, सीखेंगे, एक दूसरे से मिलेंगे। एक ग्रुप है यहाँ पे स्टूडेंट्स का, अच्छे लड़के रखता हूँ मैं, सेलेक्ट करके स्टूडेंट रखता हूँ। तादाद कोई शक नहीं थोड़ी होती है, लेकिन सिलेक्टेड बच्चों की होती है, और वही बच्चे रखता हूँ जिन पर उम्मीद होती है, यकीन होता है कि बच्चे सेलेक्ट हो जाएंगे। अल्लाह के करम से अच्छे बच्चे आते भी हैं और सिलेक्ट भी होते हैं। रिज़ल्ट हमारी एकेडमी का बहुत शानदार है, अल्हम्दुलिल्लाह। चलते हैं पहले क्वेश्चन की जानिब। पहला क्वेश्चन है, इसका आंसर आपने कमेंट में देना है मुझे। रेड सी ऑफ इंडियन ओशन, रेड सी एंड इंडियन ओशन, रेड सी और इंडियन ओशन किस मकाम पे आपस में मिलते हैं? रेड सी एंड इंडियन ओशन joined by which place? क्वेश्चन नंबर 2। ये वो क्वेश्चन करवा रहा हूँ जो ऑलरेडी आ चुके हैं, प्रीवियस एक्सपीरियंस से मैं शेयर करेंगे, और ये आ भी सकते हैं आपके टेस्ट में। ब्रिटिश कैप्चर्ड फर्स्टली विच एरिया व्हेन दे केम टू इंडिया? बरतानिया के अंग्रेज जो आए थे, सबसे पहले इन्होंने बरसगीर और इंडिया का कौन सा एरिया जो है वो उस पर काबिज हुई है? इसका आंसर है बंदरगाह थी, पोर्ट ऑफ सूरत। हाउ मेनी मंथ्स हैव 31 डेज? आंसर आसान है, आता है आपको 7, और 6 30 के हैं। A man walks north, turns left, again turns left, डायरेक्शन बताएं अभी किस तरफ जा रहा है ये? इसकी डायरेक्शन बनती है साउथ। T20 ICC World Cup won by Pakistan in which year? The answer is 2009. What is the meaning of Saifullah? सैफुल्लाह का मतलब है sword of God, sword of Allah, अल्लाह की तलवार, जो कि किन का लक़ब है? हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का जो सहाबी थे। इसी तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का लक़ब है सफ़ीउल्लाह। बच्चे कंफ्यूज होते हैं सफ़ीउल्लाह और सैफुल्लाह में, तो थोड़ा इसमें आप ध्यान दिया करें बेटा। There are total 500 students, 350 present, find the absent percentage। इसमें 350 को मल्टीप्लाई करना है 100 से, तो आंसर होगा
3500, फिर इसको ओवरऑल जो 35,000 सॉरी, इसको अब तकसीम कर देंगे 500 पे, तो आंसर होगा 70%। 70 प्रेजेंट हैं 70% और बाकी 30% एब्सेंट की परसेंटेज निकल आएगी। आंसर इसका 30% है। 2 + 2 डिवाइड बाई 2 इज इक्वल टू, डिमास रूल को लाना है यहाँ पे। डिमास रूल में पहले आपने डिवाइड करना है, बाद में आपने मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। उसके बाद प्लस और ऐड करना है और एडिशन बाद में, और फिर सब्सक्रिप्शन, पहले तकसीम फिर ज़रब फिर जमा तफरीक। आसान से कुलिया है। तकसीम पहले करेंगे तो 2 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे डिवाइड करेंगे तो 1, फिर 1 को फिर 2 से 2 और 1 ऐड करेंगे तो 3 इसका आंसर होगा। इंजील जो किताब है अल्लाह ताला की, इंजील किताब किस पैगंबर पे नाजिल हुई? इसे तुरात का पता होना चाहिए। तुरात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पे नाजिल हुई। इंजील हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पे नाजिल हुई। ज़बूर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पे नाजिल हुई। और कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद हमारे प्यारे रसूलुल्लाह हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल हुई। क्वेश्चन है मेरा, हज़रत अबू सुफियान ने किस जंग के बाद इस्लाम कबूल किया? इसका आंसर मुझे कमेंट में देना है आपने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झूठा असला बना सकते हैं किस एरिया के लोग? किस एरिया के लोग झूठा असला बना सकते हैं? इसका आंसर भी देना है मुझे। एक क्वेश्चन आए, फर्स्ट किबला इस्लाम का कौन सा है? पहला किबला बैतुल मुकद्दस, अल अक्सा मस्जिद। बैतुल मक़दस भी पढ़ते हैं, बैतुल मुकद्दस भी पढ़ते हैं, दोनों ठीक है। अच्छा थोड़ा सा बेटा मैं आपको यहाँ पे एक नज़म सुनाऊंगा, और नज़म है नून मीम राशिद की। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, अगर शायरी पसंद है तो नून मीम राशिद, अगर आप कहते हैं मेरा फेवरेट शायर है तो नून मीम राशिद का नाम क्या है, बनता है नून मीम से क्या बनता है? तो पहला इसका आंसर इसका पता होना चाहिए। इसका बनता है नज़र मोहम्मद आतिश, सॉरी नज़र मोहम्मद राशिद। आतिश ज़हन में आता है कि वो नज़र आतिश हुए थे इसलिए। तो नून मीम राशिद, नज़र मोहम्मद राशिद। जदीद शायरी और आज़ाद नज़म का आगाज़ यहाँ से होता है। मावराज किताब 1941 में लिखी शायरी मजमू है आपका, जो कि बहुत ही खूबसूरत शायरी की किताब है। और इस किताब से समझें कि आज़ाद शायरी की इब्तिदा हुई है, या जदीद शायरी की किताब, पहली किताब इसे कह सकते हैं हम। इसके अलावा आपके 4 शायरी मजमूए हैं, एक मावरा है, एक ईरान में अजनबी है, एक ला इंसान है, एक गुमा का मुमकिन। बहुत खूबसूरत शायर, अच्छी शायरी करने वाले। और आपने अपने कैरियर का आगाज़ एक छोटी सी पोस्ट से किया था, वो थी क्लर्क की। डिप्टी कमिश्नर के ऑफिस में मुल्तान में एज अ क्लर्क आपने अपने कैरियर का आगाज़ किया। मेहनती इंसान थे, मेहनत जारी रखी और करते करते इतनी बड़ी पोस्टों पर फाइज रहे। मुख्तलिफ जो रसायल हैं उनके एडिटर रहे, मुदीर रहे, ठीक है। और इसके अलावा अच्छा क्लर्क का आगाज़ 1935 में किया, ठीक है, 1935 में किया। 1939 में प्रोग्राम असिस्टेंट ऑल इंडिया रेडियो मुकर्रर हुए प्रोग्राम डायरेक्टर के तौर पे। इस तरह आपके सफ़र लाहौर और दिल्ली के जारी रहे, कभी लाहौर कभी दिल्ली। फैज़ अहमद फैज़ से बड़ी अकीदत रखते थे, ठीक है। 1943 में ये मालूम होना चाहिए, आप आर्मी में जा रहे हैं, कि नून मीम राशिद यानी कि नज़र मोहम्मद राशिद ने फ़ौजी में आर्जी कमीशन हासिल किया, और जिसके तहत कैप्टन होकर मुल्क से बाहर चले गए, कप्तान भर्ती होकर मुल्क से बाहर चले गए। इस तरह आपने ईरान, इराक, मिस्र के दौरे किए। 1943 में असिस्टेंट डायरेक्टर ऑल इंडिया रेडियो लखनऊ मुकर्रर हुए। 1952 में अक़वाम मुत्तहिदा से बतौर इंफॉर्मेशन ऑफिसर वाबस्ता हुए, और जिसके तहत आपने न्यूयॉर्क में 4 साल गुजारे, जकार्ता में 1.5 साल गुजारा, 3.5 साल कराची में, न्यूयॉर्क में, ठीक है। इसके अलावा 3 साल तेहरान मरकज़ इतलात के डायरेक्टर थे। 1974 में ईरान से रिटायर होकर लंदन में आबाद हो गए। 9 अक्टूबर 1975 को आपको हार्ट अटैक होता है।
دل کا دورہ جس کی وجہ سے وہ فوت ہو جاتے ہیں، انتقال ہو جاتا ہے آپ کا. اور ساؤتھ لندن میں آپ کو نظر آتش کیا گیا. آپ کی وصیت تھی کہ مجھے نظر آتش کیا جائے، میری لاش کو جلایا جائے. یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ ادبی حوالے سے اردو لٹریچر میں کتنے لوگوں نے وصیت کی تھی کہ ان کی لاش کو آگ میں جلایا جائے. تو ایک تو یہ تھے نون میم راشد، اور ان کی لاش کو آگ میں جلایا گیا. اور دوسری شخصیتیں عصمت چغتائی کی جنہوں نے وصیت کی. آئیے ان کی ایک نظم ہے، پڑھتے ہوں، سناتا ہوں آپ کو. بہت خوبصورت اچھی نظم ہے، بڑی تلخی میں لکھی، بہت تلخی میں آپ نے یہ نظم لکھی ہے. الہامی نظم ہے یہ بھی. اور میں سمجھتا ہوں اگر آج ہی ہوتے نون میم راشد تو اس سے زیادہ تلخی میں نظمیں لکھتے، تلخ شاعری کرتے اس سے زیادہ. اجل سے کہہ رہے ہیں، شاعر کہتے ہیں اجل ان سے مل. اجل کہتے ہیں موت کو، عنوان ہے اجل ان سے مل. یعنی وہ لوگ جن کا کوئی نظریہ نہیں ہوتا، ان کے بارے میں ان کا کیا خیال ہے. سنیں نظم. اجل ان سے مل کہ یہ سادہ دل، نہ اہل صلات اور نہ اہل کتاب، نہ اہل ادب اور نہ اہل حساب، نہ اہل کتاب، نہ اہل کتاب اور نہ اہل مشین، نہ اہل خلا اور نہ اہل زمین، فقط بے یقین، فقط بے یقین. اجل ان سے مت کر حجاب، اجل ان سے مل. بڑھو تم بھی آگے بڑھو، اجل سے ملو. بڑھو تم بھی آگے بڑھو، اجل سے ملو. اٹھو نو تونگر گداؤں، نہ کشکولے دریوزہ گری چھپاؤ. اٹھو نو تونگر گداؤں، نہ کشکولے دریوزہ گردی چھپاؤ. تمہیں زندگی سے کوئی ربط باقی نہیں ہے، اجل سے ہنسو اور اجل کو ہنساؤ. یعنی کہ جن کا کوئی نظریہ نہیں ہے، جو معاشرے میں کوئی کام نہیں کر رہے، نہ اچھائی کر رہے ہیں نہ برائی کر رہے ہیں، کوئی نظریہ نہیں ہے، فقط بس جانوروں کی طرح زندگی گزار رہے ہیں، کھاتے پیتے اور بس سوتے ہیں. ان سے کہتا ہے شاعر کہ تمہیں خود موت کو گلے لگانا چاہیے کہ بڑھو تم بھی آگے بڑھو، اجل سے ملو. اٹھو نو تونگر گداؤں، نہ کشکولے دریوزہ گردی چھپاؤ. تمہیں زندگی سے کوئی ربط باقی نہیں ہے، تمہیں زندگی سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، تمہیں زندگی سے کوئی ربط باقی نہیں ہے. اجل سے ہنسو اور اجل کو ہنساؤ. بڑھو بندگان زمانہ، بڑھو بندگان درم. اجل یہ سب انسان منفی ہیں، منفی زیادہ ہیں، انسان کم. ہو ان پر نگاہ کرم، ہو ان پر نگاہ کرم. تو یہ تلخی ایک تشبیہ کے طور پر ہم لے سکتے ہیں کہ وہ لوگ جن کا زندگی سے کوئی رابط باقی نہیں ہے، جو معاشرے کے کام نہیں آ سکتے، آ رہے، جن کا کوئی نظریہ نہیں ہے، جو نہ اچھا کرتے ہیں نہ برا کرتے ہیں، بالکل ایک جگہ بیٹھے ہیں. اور منفی سوچ رکھتے ہیں، منفی سوچ کے حامل ہیں. تو دکھی اور تلخی کی کیفیت میں آپ نے یہ نظم لکھی کہ اجل یہ سب انسان منفی ہیں، منفی زیادہ ہیں، انسان کم. ہو ان پر نگاہ کرم. اب میں تشریح کے بغیر اس کو پڑھوں گا تو آپ کو لطف آئے گا. سنیے. اجل ان سے مل، اجل ان سے مل کہ یہ سادہ دل، نہ اہل صلات اور نہ اہل شراب، نہ اہل ادب اور نہ اہل حساب، نہ اہل کتاب، نہ اہل کتاب اور نہ اہل مشین، نہ اہل خلا اور نہ اہل زمین، فقط بے یقین. اجل ان سے مت کر حجاب، اجل ان سے مل. اجل ان سے مت کر حجاب، اجل ان سے مل. بڑھو تم بھی آگے بڑھو، اجل سے ملو. بڑھو تم بھی آگے بڑھو، اجل سے ملو. اٹھو نو تونگر گداؤں، نہ کشکولے دریوزہ گردی چھپاؤ. تمہیں زندگی سے کوئی ربط باقی نہیں ہے، اجل سے ہنسو اور اجل کو ہنساؤ. بڑھو بندگان زمانہ، بڑھو بندگان درم. اجل یہ سب انسان منفی ہیں، منفی زیادہ ہیں، انسان کم. ہو ان پر نگاہ کرم، ہو ان پر نگاہ کرم.
میں امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ لیکچر آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ بیٹا ایک شیڈول بنائیں، محنت کریں، سیریس ہو جائیں۔ اگر آپ لوگ محنت کریں گے، دیکھیں کہ نون راشد آپ کے سامنے مثال ہے، کتنی اس نے محنت کی۔ ایک کلرک تھا، سمپل کلرک تھا ڈی سی آفس میں، اور کتنی بڑی پوسٹوں پر آئے، کیپٹن آرمی میں سلیکٹ ہوا، پھر ڈائریکٹر رہا، مختلف پوری دنیا دیکھی، نیو یارک، کتنی بڑی پوسٹوں پہ مدیر رہا مختلف سالوں کی محنت کے بلبوتے پہ۔ تو آپ محنت کریں گے تو انشاءاللہ کامیاب ہوں گے۔ اگر آپ صرف خواب بنیں گے، ٹھیک ہے، افسانے تراشیں گے، محنت نہیں کریں گے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کبھی بھی آپ کامیابی حاصل نہیں کر سکتے۔ فیکٹ یہ ہے، سب سے بڑی سفارش آپ کی اپنی محنت ہے، سب سے بڑی سفارش اللہ تعالیٰ کی ذات کی مدد ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات اس شخص کی مدد فرماتی ہے جو شخص محنت کرتا ہے۔ اللہ اس کو دوست رکھتا ہے، اللہ اس سے پیار کرتا ہے، اللہ اس سے محبت رکھتا ہے۔ تو آپ لوگ کیوں نہیں محنت کرتے؟ بتائیں مجھے، کیوں نہیں اس طرح محنت کر رہے جس طرح محنت کرنے کا حق ہے، فرض ہے آپ کا؟ تو محنت میں شدت لائیں۔ جب آپ کا مائنڈ کہتے ہیں نا ہم نے 100% کر لیا ہے، اس ٹائم آپ نے 40% کیا ہوتا ہے، 60% کیپیسٹی باقی رہتی ہے۔ تو شدید محنت کرو بیٹا۔ اگر آپ پاکستان آرمی میں جانے کا خواب دیکھ رہے ہیں، اس خواب کو عملی جامہ پہنانا چاہتے ہیں، تو ناممکن نہیں ہے، یہ آپ کر سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ خلوص نیت کے ساتھ، دل کے ساتھ آپ محنت کریں۔ کوئی بھی کام ہو، کسی بھی مقصد کے لیے آپ جا رہے ہیں، نیگیٹو لوگوں سے دور رہیں، پازیٹیو لوگوں سے دوستی رکھیں، اللہ کی ذات پہ یقین رکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کامیابی آپ کا مقدر ہوگی، آپ کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ ربیع الاول کا مقدس مہینہ یہ، اس مہینے میں اور ویسے بھی درود شریف کی کثرت کرنی چاہیے، درود السلام پڑھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات بھی راضی ہوتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کرم ہوتی ہے۔ تو آئیے مل کے ایک مرتبہ میرے ساتھ دل سے، خلوص سے، محبت سے درود السلام پڑھتے ہیں۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ، جزا اللہ عنا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بما ہوا اہلہ۔